आले मोहब्बत में जो आप लोग बाहर थे, जो हम अंदर थे, जो शहीद हो गए, जो जख्मी हैं, जो अस्पतालों में हैं, जो जेलों में हैं, अहवाल मोहब्बत में कुछ फर्क नहीं है ऐसा। सोज़ो तबे ताब अव्वल, सोज़ो तबे ताब आखिर, एक ही हालत है यार, बाखुदा एक ही हालत है। और ऐ मर्द कलंदर, जरा थोड़ी सी गर्दन उठाकर देख तो सही। ऐ मर्द कलंदर, जरा थोड़ी सी गर्दन को उठा के देख तो सही। तूने हमें सुनाया समझाया कि इकबाल ने कहा, दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर। तेरे रिंद आए बैठे हैं, तेरे चाहने वाले आए बैठे हैं दयार इश्क में अपना मकाम पैदा करके। और आकर उन्होंने किया क्या है कि जमाना भी नया पैदा कर दिया है। सुबह भी नहीं हो रही है, शाम भी नहीं हो रही है। किस हवाले से सुबह हो रही है कि सुबह कलदम हो रहे हैं, शाम को गैर कलदम हो रहे हैं। सुबह को जख्म खा रहे हैं, शाम को शहादतें दे रहे हैं। यह है नया जमाना, नए सुबह शाम पैदा कर। यह है नया जमाना जिसको इकबाल ने कहा था। और फिर हमारे कायद ने हमें बताया था कि वो नया जमाना, नए सुबह शाम क्या है, तेरे चाहने वालों ने पैदा कर दिए हैं। देख तो सही जरा उठाकर, एक मर्तबा देख कि तेरे मानने वालों ने जमाना नया पैदा किया है कि नहीं किया। और फकत मेरा बात आज करने का मकसद यह है कि मैं खराज अकीदत पेश करने आया हूं दो जगह, और दोनों ऐसी जगह हैं कि जिससे ज्यादा किसी कोई हकदार नहीं है कि उन्हें खराज अकीदत पेश किया जाए। एक तो हमारा कायद है जिसने हमें वो रास्ता बताया और फिर चल कर दिखाया कि तुमने चलना भी ऐसे है, उठना भी ऐसे है, बैठना भी ऐसे है, बात भी ऐसे करनी है। जब जालिम आ जाए तो उसकी आंख में आंख कैसे डालनी है, और जो अपने आ जाए तो उनके सामने कैसे बात करनी है। उसने बताया कि मैं तुझको बताता हूं तकदीर उमम क्या है, मैं तुझको बताता हूं तकदीर उमम क्या है। शमशीर सना अव्वल, शमशीर सना अव्वल, ताऊस और रुबाब आखिर। ये ताऊस और रुबाब है ना, तराने पड़े जा रहे हैं, तकरीरें हो रही हैं, बातें हो रही हैं। हमारे कायद ने बताया पहले मैदान लाना पैसी, पहले मैदान सजाना पैसी, फिर ताऊस और रुबाब तो तुम्हारे पीछे पीछे लगे फिरनगे, सारा कुछ लगा फिरेगा। शमशीर सना अव्वल, ताऊस और रुबाब आखिर। और वो दो जिनको मैं खराज तासीन पेश करने के लिए आया हूं, वो दो जगह, एक तो हमारा कायद है जिन्होंने हमें ये रास्ता बताया, और दूसरी वो हमारी माएं और बहनें जिन्होंने अपने बच्चों को चलती हुई गोलियों में खुद तैयार करके भेजा है, जिन्होंने उन हालात में जब भाई भाई का साथ छोड़ जाता है, जब औलाद मां बाप को छोड़ जाती है, जब इतने मुश्किल हालात में कोई रिश्ता कायम नहीं रहता, उन हालात में भी अपने शोहरों को, बच्चों को, बेटों को, भाइयों को तैयार करके भेजा है कि जाओ, आज हुजूर के दीन को तुम्हारे खून की जरूरत पड़ गई है। और तुम्हारे खून की जरूरत पड़ी है तो याद रखना कि जहां पानी की जरूरत होगी वहां खून बहा के आना। कोई ये ना कहे कि इस्लाम की माएं बांझ हो चुकी हैं, कोई कुफर ये ना समझे कि माओं ने सलाहुद्दीन अयूबी पैदा करने छोड़ दिए हैं, कोई ये ना कहे कि मोहम्मद बिन कासिम पैदा करने छोड़ दिए हैं, कोई ये ना कहे कि तारिक बिन ज़ियाद के गुलाम आने खत्म हो गए हैं। जाकर ये पैगाम दे दो पूरे आलम कुफर को कि उम्मत मुस्लिमा की माएं बांझ नहीं हुई। उन्होंने आज भी वो शेर अपनी कछारों में पार रखे हैं कि जो हर सितम के सामने खड़े होकर कहते हैं कि मर जाएंगे जालिम की हिमायत न करेंगे, मर जाएंगे जालिम की हिमायत न करेंगे, अहरार कभी तर्क रिवायत न करेंगे। वो रिवायत क्या थी कि जब हजरत आमिर बिन फुहैरा को तीर लगा तो गज़वा उहद में तीर मारने वाले ने देखा तीर खाने वाला कह रहा है फुज़ तो बिरब्बिल काबते, खुदा दी कसम मैं बाजी जीत गया, खुदा की कसम मैं बाजी जीत गया। उसने कहा मरने वाला भी बाजी जीतता है। उन्होंने कहा ऐसे समझ नहीं आनी, आओ कलमा पढ़ो। जो हमें कहते हैं कि जनाब ये क्या हुआ, मैंने कहा हम जिंदा हैं तब भी बाजी जीत गए, हमारे शहीद भी बाजी जीत गए, हमारे जख्मी भी बाजी जीत गए, हमारी माँ बाजी जीत गई। या रसूल अल्लाह, या रसूल
ہماری بہنیں بازی جیت گئیں، ہماری مائیں بازی جیت گئیں۔ وہ بازی کیا تھی؟ سمجھنے والے سمجھتے ہیں کہ دہائیاں محنتیں ہوئیں، تہذیب و تمدن بدلا گیا، سب کچھ بدلا گیا، زمانے کے انداز بدلے گئے، اطوار بدلے گئے، ہر چیز زمانے نے بدلی، لیکن یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، بڑی کوشش کی ہے تم نے روح محمد ان کے بدنوں سے نکالنے کے لیے، لیکن ان کی ماؤں نے ان کی بڑی زبردست تربیت کی ہے، ان کی بہنوں نے ان کو بڑی زبردست لوریاں دی ہیں، ان کی گھر والیوں نے انہیں بڑا حلال کھلایا ہے۔ تم نے انہیں کتنا تنگ کیا کہ وہ ٹماٹر کو بھی ترستی ہیں، وہ گھی کو بھی دیکھنے احتیاط سے استعمال کرتی ہیں، ہر چیز احتیاط سے استعمال کرتی ہیں، لیکن جب حضور کا نام آیا تو انہوں نے اپنا خون بھی احتیاط سے نہیں رکھا، اپنی جان بھی احتیاط سے نہیں رکھی۔ قیمتی چیزوں کو تو شلف کے آخری کونے میں رکھا جاتا ہے، انہیں پتا تھا سب سے قیمتی میرے آقا و مولا کی عزت و ناموس ہے، اس سے زیادہ کوئی قیمتی نہیں۔ اب ساری قیمتیں انہوں نے روڈ پر لا کر رکھ دی، اور میں نے سنا ہے، میں نے ان ماؤں کو ملنا بھی ہے جنہوں نے کہا تھا کہ زندہ واپس نہ آنا، حضور کے دین پر پیرا دے کر آنا۔ میں آج انہیں صرف خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آیا ہوں، ان بہنوں کو، ان ماؤں کو جن کے دل ہمارے لیے دھڑکتے ہیں، جن کی دعائیں، جن کی آہ سحرگاہی ہمارے لیے ہے۔ خدا کی قسم شہید بھی آپ کی وجہ سے ہیں، کیونکہ آپ نے تیار کر کے بھیجا ہے، ہماری آب و تاب بھی آپ کی وجہ سے ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ہم نے اپنے آقا و مولا سے وفا کرنی ہے۔ میں آج انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، اور ان ماں، سب سے پہلے تو وہ ماں خراج تحسین کے حقدار ہے جس نے علامہ خادم حسین رضوی کو جنم دیا۔ میں حیران ہوں جس میں ظالموں نے اس قوم سے صاف پانی چھین لیا، لیکن ان کی ماؤں نے پوری دنیا کو یہ جواب دیا ہے تم صاف پانی چھین سکتے ہو، لیکن ہمیں صاف خون دینے سے حضور کے نام پہ روک نہیں سکتے۔ تم ہمارے نوالے چھین سکتے ہو، تم ہمارے چولہے ٹھنڈے کر سکتے ہو، جو تم سے بن پڑے وہ کر لو، لیکن ہم اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کوئی بھی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے۔ باخدا یہ سب انہی کا ہے، جو کچھ لگا پڑا ہے یہ انہی کا ہے۔ اور وہ ماؤں کے بچوں میں سارے ہی جو جیلوں میں پہنچے، شاہ صاحب اتنی پیرانہ سالی میں، وہ استقامت، کوہ گرام، وہ لوگ آپ سنتے رہے، نغمے گنگناتے رہے کہ ہے مشق سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی، ایک طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی۔ لیکن جو بار ٹرالے پہ بیٹھے تھے نا، میں نے سوچا کہ یہ وزیر آباد جا کے رک کیوں گیا ہے، مجھے پتا لگا قیادت مفتی وزیر صاحب کے پاس ہے، وزیر آباد ہو گیا، وزیر آباد ہو گیا ہے، وزیر صاحب آپ آباد ہو گئے ہیں۔ اور علامہ اقبال پڑھا تو بہت باری تھا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ سرور شاہ صاحب کے لیے لکھ کر گیا ہے۔ شاہ جی کدھر ہیں؟ شاہ جی آپ کے لیے لکھ کر گیا ہے کہ تمنا سروری کسے نہیں ہے لیکن، تمنا سروری کسے نہیں ہے لیکن، خودی کی جو موت ہو وہ سروری کیا ہے۔ شاہ جی آپ کے لیے لکھ کر گیا ہے کہ تمنا سروری کسے نہیں ہے لیکن، خودی کی جو موت ہو وہ سروری کیا ہے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اگر حضور کی عزت و ناموس پہ پیرا ہو تو نہ ہو تو وہ سرور کیا ہے۔ ہمارے بابا جی نے بڑا ہی خالص سودا بیچا ہے، اور بابا جی فرماتے تھے یار
عشق واسطے نہ صرف ایک شادی لوڑ ہے. پنجابی میں, اردو میں جی دوبارہ انہوں نے کہا جی عشق کے لیے صرف ایک چیز کی ضرورت ہے. میں نے کہا جی بابا جی وہ کیا ہے؟ کہتے ڈھونڈ. باخدا مجھے نہیں ملی, میں ڈھونڈتا رہا کہ عشق کے لیے کیا چیز کی ضرورت ہے. فرمایا ایک دل زندہ کی ضرورت ہے. زندہ دل ہونا چاہیے, زندہ دل ہونا چاہیے. اس کو آپ کی کردار بھی سمجھ آئے گی, آپ کی گفتار بھی سمجھ آئے گی. مردہ دلوں میں وہ بات سما سکتی نہیں. یہ بڑی پاک ہے, پاک آپ گینوں میں ڈالی جاتی ہے, گندے پیالوں میں نہیں ڈالی جاتی. یہ جی ہاں جی, شکار مردہ سزاوار شہباز نہیں, اور مقام شوق تیرے قدسیوں کے بس کا نہیں. مقام شوق تیرے قدسیوں کا بس کا نہیں. یہ کام انہی کا ہے جن کے حوصلے ہیں زیاد. یہ کام انہی کا ہے جن کے حوصلے ہیں زیاد. مال دینے کے بعد, جان دینے کے بعد, اولاد دینے کے بعد وہ آ کر پھر بیٹھے ہیں کہ حافظ صاحب ہمیں یہ بتائیں 23 میں کرنا کیا ہے. میں آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اعتماد کیا, کوئی کمی تو نہیں ہوئی. آپ نے اعتماد کیا, کوئی کمی نہیں ہوئی, اوپر سے لے کر نیچے تک, آخری کارکن تک. امت کی بات کر رہا ہوں, آپ سے نہیں بات کر رہا کہ آپ نے اعتماد, پوری امت نے اعتماد کیا نا آپ پر کہ یہ ناموس رسالت پر پہرا دیں گے, یہ ختم نبوت پر پہرا دیں گے, سب پر, اوپر سے لے کر نیچے آخری شخص تک. کسی نے کوئی بددیانتی نہیں کی, اعتماد پہ پورا اترے. اب ہمارا آپ پر ایک اعتماد ہے کہ ڈبے خالی نہیں ہونے چاہیے. اگر دنیا کہتی ہے نا کہ جناب یہ جو عاشق ہے نا, یہ جو بات کرتے ہیں کر کے دکھاتے ہیں, تو میں آپ سے پھر یہ کہتا ہوں کہ کاغذوں کا وزن اتنا بڑھانا ہے کہ ان کے ہاتھ اٹھا نہ سکیں, ان کے کندھے بھی نہ اٹھا سکیں. کیا کم پڑے کیا زیادہ ہو میں نہیں جانتا, میں کہتا ہوں کاغذوں کا وزن اتنا بڑھانا ہے, اتنا بڑھانا ہے کہ کوئی بازو اٹھا نہ سکے, کوئی بازو بڑھ کر چرا نہ سکے, کوئی اٹھا بھی نہ سکے, کوئی چرا بھی نہ سکے. بس اتنا ہی کہے کہ یہ تم ہو, تم ہو, تم ہو, تم ہو. بس میرا آپ سے تحریک لبیک یا رسول اللہ کے لیے عالم اسلام کی جتنی بھی شخصیات نے, وہ سیاسی ہوں یا مذہبی, مفتی سرمایہ دین و ملت حضرت مفتی منیب الرحمان صاحب سے لے کر نیچے تک, جس نے بھی جو صحیح کی, ہمارا سب کا ان کو لیے خراج عقیدت ہے. سب کے لیے جو بھی تھے, جنہوں نے بھی اخلاص سے جو کچھ کیا, اللہ تعالیٰ انہیں دین و دنیا سے کی نعمتوں سے مالا مال کرے. ہم نے آگے چلنا ہے, رستہ نہیں بدلنا ہے. منزل تو دور کی بات, رستہ بھی نہیں بدلنا, کیونکہ ہمارے بابا جی کہہ کر گئے ہیں کہ مستند رستے وہی مانے گئے, مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گئے, جن سے ہو کر لوٹ آئے جتنے بھی فرزانے گئے.
ताब मंजिल सिर्फ दीवाने गए। और आह को निस्बत है कुछ उशाक से, आह को निस्बत है कुछ उशाक से, आह निकली और पहचाने गए। एक बदर के लिए बुलाया गया था ना, आह को निस्बत है कुछ उशाक से, मुस्तनद रस्ते वही माने गए जिनसे होकर तेरे दीवाने गए। लौट आए जितने भी फरजाने गए, ताब मंजिल सिर्फ दीवाने गए। आह को निस्बत है कुछ उशाक से, आह निकली और पहचाने गए, आह निकली और पहचाने गए। एक सदा यही आई थी कि बिलाल सदा दो, बदर का मार्का तैयार है। और एक रहमतुल्लिल आलमीन से सदा आई कि आओ नामूसे रिसालत के लिए, खत्मे नबुव्वत के लिए, दीनो मिल्लत के लिए कुर्बानी की जरूरत है। तो आह निकली और उशाक पहचाने गए। पहचाने गए कि कौन कौन उशाक है, और कयामत तक पहचाने जाएंगे, कयामत तक पहचाने जाएंगे। इकबाल कहता है मैखाना यूरोप के दस्तूर निराले हैं, लाते हैं सुरूर अव्वल, देते हैं शराब आखिर। और मैं उनको, उन कमजोरों को कहना चाहता हूं, वो ताकतवर तो है ही नहीं, उन कमजोरों को कहना चाहता हूं जिसकी फिक्र कमजोर हो, जिसका नजरिया कमजोर हो, उसके हाथ में एटम बम भी हो तो वो क्या है, उसके हाथ में कायनात की सारी ताकतें भी हों, दौलतें भी हों तो वो क्या है। जिसका नजरिया ही कमजोर हो, जिसकी फिक्री बोसीदा हो, तो वो क्या है, वो कुछ भी नहीं है। लेकिन जिसके दोनों हाथ खाली भी हों, उसके सीने में फिक्र हो, वो कहता है ताज वाला सुखी नहीं होता। मैं ताज वाले से बात कर रहा हूं, आप समझते हैं ना ताज वाला। वो कहता है ताज वाला सुखी नहीं होता, जनाबे अली ताज वाला सुखी नहीं होता, बेतलब ताजदार होता है। ये याद रखना, तुम्हारा बेतलबों से राह पड़ा है। और जनाबे ताज वाला, जनाबे ताजे वाला, जनाबे ताजे वाला आपका बेतलबों से फटा पड़ा है, बल्कि सामना हुआ है। ताज वाला सुखी नहीं होता, बेतलब ताजदार होता है। वो ताजदार है। आप क्या समझते हैं कि जिनकी आपने सांसें ले ली, जानें ले ली, उनसे आपने कुछ छीन लिया है? वो बैठे हैं पहली सफ में, आपका क्या गया है जी? कुछ गया है? हमें तो सब कुछ मिला है, हमें सब कुछ मिला है, उन्हीं के सदके मिला है, उन्हीं को दिया है, कुछ नहीं गया हमारा। हमें भी ले जाओगे तो हम भी तैयार हैं, कमी तो कोई नहीं है। एक ही बात है, बस ये है कि कोई अव्वल है, कोई आखिर है। सोजो तबो ताब अव्वल है ना, और सोजो तबो ताब आखिर है। वही ख्वाहिश अव्वल हो गई है, वही ख्वाहिश आखिर तक है। और जनाबे ताजे वाला क्या दबदबा है नादिर, क्या दबदबा है नादिर, क्या शौकत तैमूरी। जनाबे वाला मैं आपसे अर्ज करता हूं कि क्या दबदबा है नादिर, क्या शौकत तैमूरी। हो जाते हैं सब दफ्तर घर के मैं नाब आखिर। और आप ये कहते थे कि पता नहीं क्या कर लेंगे। सिर्फ इतनी सी बात है कि हम उधर गए, रात थी, इधर आए सुबह, फिर चले जाएंगे उधर, फिर आएंगे सुबह होगी, क्या होगा? इकबाल कहते हैं, इकबाल फरमाते हैं कि खलवत की घड़ी गुजरी, जलवत की घड़ी आई। खलवत की घड़ी गुजरी, जलवत की घड़ी आई, छुटने को है बिजली से आगोश सहाब आखिर। सारी बातें हैं, बड़ा एक समंदर है और मौजें मार रहा है। किस चीज की? पानी की नहीं, उन शहीदों के खून की मौजें लग रही हैं। लेकिन अल्लामा फरमाते हैं था जब्त बहुत मुश्किल इस सैल मानी का, कह डाले कलंदर ने असरार किताब आखिर। वाखिर दावाना
امجد شاہ صاحب سلام کریں. مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پہ سلام شمع بز میں ہدایت پہ فتح باب نبوت پہ بے حد درود فتح باب نبوت پہ بے حد درود فتح باب نبوت پہ بے حد درود ختم دور رسالت پہ سلام مصطفیٰ جان رحمت ان کے مولا کے ان پر کرو درود ان کے مولا کے ان پر کرو درود ان کے مولا کے ان پر کرو درود ان صحاب عطرت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت کو سلام ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں ان کے آگے بازیاں شیر حرہ
جس نے ختم نبوت پہ بہرا دیا، جس نے آقا کی عزت پہ پہرا دیا، جس نے حق عاشقی کا ادا کر دیا، جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، ایسے خادم کی عظمت لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت، لاکھوں سلام۔ اور جتنے بھی حضرات تشریف فرما جو آپ نے پڑھا ہے میرے کارڈ نہیں کرتے، دعا نہیں مجھے کارڈ ہے ہی نہیں علامہ مولانا غلام روز بغدادی نے مجھے ایک نظر بھیجی ہے۔ پہلے یہ سننے پڑ رہی تو میں برکت کے لیے بچے پڑھوں گا۔ 11 ارب 17 کروڑ 64 لاکھ 86,065 یہ درود پاک ہے۔ اور دوسری مجھے پرچی آئی ہے جس میں 63 کروڑ مرتبہ درود پاک، اور ابھی امیر بلوچستان 2 لاکھ مرتبہ درود پاک کا تحفہ، اور باقی جتنی بنگلہ دیش سے 52 کروڑ درود شریف کا تحفہ۔ میرے گھر 3,80,000 درود شریف 3 قرآن کا۔ فیضی صاحب نے 3,80,000 اور دیگر وظائف جتنے بھی ہیں یہ دعا کریں۔ 21 کروڑ دفعہ مولانا فرما رہے ہیں، جو آپ نے پڑھا ہے وہ ملک کر دیں۔ اگر یہ سارے اعلان ہوتے رہے تو یہاں تو بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد واصحاب سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم والحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم والآل والصحب ثم التابعین لهم اہل التقى والنقى والحلم والکرم یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الکرم۔ مولا کریم تیرا شکر ہے، تیری بارگاہ کے اندر بار بار شکر ہے، ہمارے سر تیری بارگاہ میں جھکے ہوئے ہیں۔ یا اللہ ہم تیرے فضل و کرم کا شکر ادا نہیں کر سکتے کہ تو نے ہم پر کتنا کرم اور فضل عطا فرمایا ہے، اور تیرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی کتنی نگاہ کرم ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم آپ کی بارگاہ میں بھی شکر ادا نہیں کر سکتے کہ جو نظر کرم آپ نے فرمائی ہے
मौला जो कुछ पढ़ा गया और जो भी मिलक हुआ अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तवस्सुल और तसद्दुक से अपनी बारगाह आलिया में कबूल व मंजूर फरमा। इसका सवाब हदियतन तोहफतन प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह बेकसपना में पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। जमी अंबिया अलैहिस्सलाम हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के वालिदैन करीमैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, आपके बेटे बेटियां अज़वाज मुताहरात, जमी अहले बैत पाक, जमी सहाबा, जमी सहाबियात, जमी शुहदा रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। हजूर महबूब सुबानी कुतुब रब्बानी शाहबाज ला मकानी हजूर पीरानी पीर दस्तगीर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। हजूर दाता अली अजवेरी और लाहौर शरीफ में जितने भी औलिया हैं, शुहदा हैं, सब की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। और बिलखसूस करोड़ों दिलों की धड़कन हमारे हुजूर किबला अमीरुल मुजाहिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी बारगाह में पेश करते हैं, या अल्लाह कबूल व मंजूर फरमा। और जिनकी तवज्जो से, जिनकी निगाह करम से इतना रूहानी प्रोग्राम 3 दिन से रूहानियत ठाठे मारता हुआ ये समंदर रूहानियत का हमने अपनी आंखों से देखा। और उस दिन भी देखा कि जब हम यहां दरबार शरीफ से रवाना हुए तो मुझे हजरत साहबजादा अनस साहब की बात बड़ी प्यारी लगी कि जब हर तरफ शेलिंग का धुआं ही धुआं था, आगे से ट्राले को पकड़ के दाता साहब ने खींचा और पीछे से अमीर मुजाहिदीन ने धक्का दिया। ये रूहानियत का मामला है। दुआ करे अल्लाह ताला इस आस्थाने को आबाद और शाद रखे। मौला हमारे अमीर मुजाहिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र पाक पे करोड़ों रहमतें अता फरमा। इनकी कब्र पाक पे या अल्लाह बेशुमार बेहदो बेहिसाब रहमतें और फजल अता फरमा, जिन्होंने इस पूरी उम्मत मुसलमा को बेदार कर दिया और गैरत और अमीयत का दर्स अता फरमाया, और सोई हुई उम्मत को जिन्होंने जगा दिया। या अल्लाह उनकी जिंदगी हमारे लिए बिशले राह है, उनकी जिंदगी हमारे लिए बिशले राह है। या अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा। अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवस्सुल और तसद्दुक से या अल्लाह हमारे अमीर मोहतरम हजरत किबला साहिबजादा साहब जो तकरीबन 7.5 माह जेल की सोबतें और मुसीबतें बर्दाश्त करके आए, या अल्लाह इनका साया तादेर हमारे सरों पे कायम और दायम फरमा। इन दोनों भाइयों का साया हमारे सरों पे कायम और दायम फरमा। शूरा के जितने भी अरकान हैं और जितने भी उलमा मशाइख सादात आए, या अल्लाह साहब की हाज़िरी अपनी बारगाह में कबूल फरमा। फलस्तीन के मुसलमानों पे, शाम के मुसलमानों पे, इराक के मुसलमानों पे और जहां जहां मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, या अल्लाह मजलूमों की मदद फरमा, जालिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचा। तेरी बारगाह के अंदर सर झुका के ये अर्ज करते हैं, मौला ये जो लुटेरे और जालिम हमारे हुक्मरान है, या अल्लाह इनसे भी हमारी जान छुड़ा, हमें को नेक हुक्मरान अता फरमा। तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। जिस तरह तूने अपने फजल से हमें पहले कामयाबियां अता फरमाई है, या अल्लाह आइंदा भी मैदानों के अंदर हमें कामयाबियां अता फरमा। और हमारे जितने भी शुहदा हैं, या अल्लाह सबके दराजात बुलंद फरमा। जितने जख्मी हैं सबको जल्द अज जल्द से तंदुरुस्ती अता फरमा। या अल्लाह बे औलादों को नेक औलाद अता फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा, परेशान हाल लोगों की परेशानियां मुसीबतें दुख दर्द दूर फरमा। और जिनके घरों के अंदर नुकसान किया गया करोड़ों अरबों रुपए का, या अल्लाह गैब के खजानों से उनकी मदद फरमा, गैब के खजानों से उनकी मदद फरमा। या अल्लाह तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सिर्फ तेरा फजल तेरे महबूब की निगाह है, और दाता साहब की निगाह है, गौस पाक की निगाह है, वलियों की तवज्जो है, और हुजूर किबला अमीरुल मुजाहिदीन का साथ है, उनकी तवज्जो है। या अल्लाह इसी तरह वो तवज्जो फरमाते रहे और हम इस तारीख को लेके आगे बढ़ते रहे, उनकी निगाह करम हमारे सामने हाल रहे। और दुआ करे अल्लाह ताला इस मुल्क को सलामत रखे,
اس ملک کی خیر فرمائے، اللہ اس ملک کو استحکام عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو اور جتنے بھی لوگ دور دراز سے بلکہ پوری دنیا سے لوگ آئے، یا اللہ سب کو خیر و عافیت اپنے گھروں میں پہنچا دے اور سب کو جزائے خیر عطا فرما۔ اور جن لوگوں نے اس عرس پاک کے اندر کسی بھی طریقے سے تعاون کیا، کسی بھی انداز سے تعاون کیا، یا اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرما۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحبك يا خاتم النبيين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. نماز کے بعد واپس اپنے گھروں پہ احتیاط سے سارے بندے چلے جائیں. کیا ہے نماز کے بعد تمام شرکائے عرس پاک اطمینان سے پرسکون طریقے سے اپنے اپنے گھروں کو واپس تشریف لے جائیں. نماز ادا کرنے کے بعد تمام شرکائے عرس پاک سے قائدین کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے اپنے گھروں کو اطمینان اور سکون سے تشریف لے جائیں. تمام احباب صفیں درست کر لیں جو سٹیج کے اوپر ہیں. نیچے والے نیچے نماز ادا کر لیں اور جو سٹیج پر ہیں صفیں درست کر لیں. جماعت کھڑی ہو، تکبیر ہو گئی ہے.